झूम कर दुरूद पाक का हदिया पेश करें और पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफीअना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि सलातु व सलाम अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। थोड़ी सी आवाज़ साउंड की और बढ़ा दीजिए। दरबार यजीदी में सैयदा ज़ैनब आबिदे बीमार और करबला शरीफ का लुटा हुआ काफिला पहुंचा। सैयदा ज़ैनब की तकरीर हुई, ऐसी तकरीर हुई, ऐसी तकरीर हुई, ऐसी तकरीर हुई कि शायर ने कहा कि हर कान में रस घोल रहे हो जैसे। जरा एक बार मोहब्बत से कहते या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। हर कान में रस घोल रहे हो जैसे, जिब्रील ज़बां खोल रहे हो जैसे। दरबारे यजीदी में वो ज़ैनब का खिताब लहजे में अली बोल रहे हो जैसे, लहजे में अली बोल रहे हो जैसे। कुरान पाक की एक आयत की तिलावत की है। रब ने फरमाया कुल्ला असलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। आम तौर पर उलमा का, मशाइखीन का, खुतबा का, बयान करने वालों का इसी पर खिताब होता है। और सच पूछिए तो यही जाने ईमान है, यही रूहे ईमान है, यही ईमान की हलावत की एक निशानी है। वो निशानी क्या है? मोहब्बत अहले बैत, अहले बैत की मोहब्बत, हसन हुसैन की मोहब्बत। आप हजरात ने हजरत अली असगर अलैहिस्सलाम की शहादत का वाक़या सुना, हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम की शहादत का वाक़या सुना, हजरत कासिम की शहादत का वाक़या सुना। आज मैं जिसका तज़किरा करने जा रहा हूँ वो शख्सियत हजरत मुस्लिम बिन अकील, उनके दो बेटों और उनके साथ जाने वाले लोगों की है। अल्लाह अल्लाह, तारीख उठाकर करबला की देखिए। करबला शरीफ की तारीख बताती है कि हुजूर रिसालत मुआब के इस प्यारे नवासे इमाम हुसैन के पास जब खत आने लगे कूफा से, बार बार खत आते रहे। आखिर में एक कासिद आया। कासिद घोड़े पर सवार पहुंचा, पहुंचकर कहने लगा कि ऐ हुसैन, कूफा वालों का कोई इमाम नहीं है। वो चाहते हैं कि यजीद पलीद जालिम शराबी की बैत को छोड़कर उसके तख्तो ताज को लात मारकर आपको इमाम माने और आपके हाथ में बैत कर लें। इमाम पाक आली मुकाम अलैहिस्सलाम ने जब हजारों खत उस कासिद के जरिए देखे तो इमाम पाक अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, मैं इंशाअल्लाह ताला देखूंगा। इमाम कासिम अलैहिस्सलाम को हजरत इमाम हुसैन बताते हैं कि करबला शरीफ से इतने इतने खत आ रहे हैं, करबला वाले मेरे हाथ में बैत, कूफा वाले बैत करना चाहते हैं। इमाम हुसैन की बात सुनी मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि ऐ आका, आप जो भी कहेंगे ये मानने के लिए तैयार है। मुस्लिम हैं कौन आखिर? मुस्लिम हजरत अकील के बेटे हैं और हजरत अकील हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, यानी कि हजरत मुस्लिम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई हुए, कजन भाई हुए और हजरत मौला अली के भाई के बेटे हुए। अल्लाह अल्लाह, तारीख में लिखा है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तैयारी कर ली। इमाम कासिम को, इमाम हजरत मुस्लिम बिन अकील को तैयार होने का हुक्म दे दिया। अल्लाह अल्लाह, तारीख बताती है जब ये तीन तैयारी की बात मदीने में शोहरत पजीर हुई, मदीने में लोगों को खबर होने लगी कि इमाम हुसैन रख्ते सफर करबला का बांधने के लिए आए हैं, तो अजिल्ला सहाबा की औलादें इमाम हुसैन के पास पहुंची। आप तारीख की किताबों का मुताला करें, पता चलेगा कि उन्हीं सहाबा में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर भी थे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे थे। पहुंचे, कहा ऐ इमाम, ऐ हुसैन, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि कूफा वालों का कोई भरोसा नहीं, ये दोगली कौम है। इन्होंने आपके वालिद से दगा की, आपके खानदान से दगा की और ये वक्त करीब है कि ये आपके साथ भी दगा करते हुए नजर आएंगे। इमाम हुसैन ने कहा कि ऐ अब्दुल्लाह, सुनो सुनो, मैं जानता हूं कि करबला में मेरे साथ क्या होने वाला है। मैं जानता हूं कि करबला कूफा के लोग मुझे धोखा देने वाले हैं, लेकिन याद रखो ऐ अब्दुल्लाह, जो कुछ होने वाला है
ہے، یہ میرا مقدر ہے، یہ ازل سے لکھا ہوا ہے اور اس تقدیر کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا ہے۔ حضرت امام قاسم کو حکم دیا کہ تیاری کرو، تیاری کرو۔ حضرت امام مسلم سے کہا کہ تیاری کرو۔ امام مسلم نے کہا ہمارے ساتھ آقا کون جائے گا؟ کہا کہ 3 لوگ جائیں گے، ان تینوں کو ساتھ لے جائیے، لیکن ایک بات اور ہے، یزیدی لوگ اور عوام یہ سمجھتی ہے کہ حسین لڑنا چاہتا ہے، حسین جنگ چاہتا ہے، لیکن حسین جنگ نہیں چاہتا، حسین امن چاہتا ہے، حسین اخلاص کے ساتھ اس دنیا کو جینا سکھانا چاہتا ہے۔ اے مسلم، جب کربلا جاؤ تو تنہا مت جاؤ، 2 معصوم اپنے بچوں کو، ابراہیم و محمد کو لے کر کے جاؤ، اس لیے کیونکہ اگر بچے 2 ساتھ میں ہوں گے تو ظالم سوچیں گے کہ یہ لڑنے کے لیے نہیں آئے، یہ جو آئے ہیں یہ آئے کس لیے ہیں؟ یہ امن کا پیغام لے کر کے آئے ہیں، ان کا جنگ کا کوئی ارادہ نہیں ہے، ان کا کوئی جنگ کا ارادہ نہیں ہے۔ امام مسلم علیہ السلام نے آقا حسین کی بات پر رخت سفر باندھ لیا، رخت سفر باندھ کر تیاری شروع کر دی، مکے سے مدینے پہنچے، مدینے سے 3 گائیڈ کو ساتھ میں لیا، جو 3 گائیڈ انہیں کوفہ تک پہنچانے والے تھے، کوفہ کا راستہ بتانے والے تھے، ان تینوں کو مدینے سے لیا، ساتھ میں 2 بچے ہیں، ساتھ میں 3 اور لوگ ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے حضرت امام مسلم علیہ السلام وہ ایک اونٹ پر بیٹھے، اونٹ سے چل رہے ہیں، جو پانی لے کر کے آپ راستے میں گئے تھے، مشکیزے کا وہ پانی ختم ہو گیا، اب پانی کی قلت ہو گئی۔ پتا ہے وہ راستہ کتنا خطرناک تھا، چاروں طرف ریت ہی ریت تھی، درخت کا کہیں نام نہ تھا، پانی کہیں نظر نہ آتا تھا، ندیاں سوکھی پڑی ہوئی تھی، نہ کوئی دریا، نہ کوئی پانی، نہ بارش کا امکان، اور یہ اہل بیت کا چھوٹا سا قافلہ، یہ آل رسول کا، یہ ہاشمی گھرانے کا چھوٹا سا قافلہ مولا حسین کے حکم سے کوفہ کی طرف رواں دوا ہے، جو ساتھ میں 3 غلام گائیڈ کے طور پر گئے ہوئے تھے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ کبھی حضرت امام مسلم علیہ السلام پیاس کی شدت سے اپنے ایک بچے کو اپنے پشت کے اپنے پیٹ کے نیچے چھپا لیتے تھے تاکہ انہیں دھوپ کی شدت نہ لگے، اور کبھی دوسرے بچے کو اپنے شکم کے نیچے رکھ لیا کرتے تھے تاکہ دھوپ کی شدت ہر چند کے چاہتے تھے کہ ان کے بچے دھوپ سے بچے رہیں، ان کے بچے پیاس سے بچے رہیں، ان کے بچے پیاس کی شدت سے بچے رہیں اور خود بھی بچے رہیں، لیکن وہ صحرا تھا، وہ ایسا جنگل تھا جہاں پر پانی کا کہیں امکان نہ تھا، پیاس کی شدت سے دونوں بچوں کے گلے سوکھنے لگے۔ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ ایک بچے کی زبان باہر آ گئی، امام مسلم نے سوچا کہ شاید آج اپنے ایک بیٹے سے ہاتھ دھو بیٹھوں گا، میرا یہ بیٹا دنیا چھوڑ کر چلا جائے گا، دھوپ کی بڑی شدت تھی۔ امام مسلم نے ان 2 غلاموں سے کہا، ایک غلام سے کہا کہ جاؤ ذرا کہیں پانی کا انتظام کر کے لاؤ۔ سخت دھوپ میں وہ لوگ پانی کی تلاش میں نکلے، 1 پہر ہو گیا واپس نہیں آئے، دوسرا پہر ہو گیا واپس نہیں آئے، تیسرا پہر ہو گیا واپس نہیں آئے۔ امام مسلم ان تینوں کی تلاش میں اپنے بچوں کو ایک جگہ روک کر کے چل دیے، ایک جگہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچے، دیکھا کہ صحرا میں، اسی جنگل میں، اسی ریت کے نیچے تہ میں ایک پیر نظر آ رہا ہے۔ امام مسلم نے اس پیر کی طرف دیکھا، امام مسلم علیہ السلام نے پیر کو جب دیکھا اور اس جگہ کو ہٹایا، امام مسلم علیہ السلام نے جب اس ریت کو ہٹایا تو ریت کے اندر وہی غلام مردہ حالت میں موجود تھا، جس غلام کو پانی کے لیے امام مسلم علیہ السلام نے بھیجا تھا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ وہ غلام مر چکا تھا۔ امام مسلم بڑے ہی پریشان حال ہو گئے کہ آخر اب اپنے بچے کی پیاس کیسے بجھائیں گے۔ امام مسلم علیہ السلام اور آگے بڑھے، دیکھا کہ ایک جگہ ہاتھ نظر آ رہا ہے، ریت کے اندر ہاتھ نظر آ رہا ہے۔ امام مسلم نے اس ہاتھ کو جب اس ریت سے چہرے سے ریت کو ہٹایا
जिस्म से रेत को हटाया तो वो कोई और दूसरा नहीं था बल्कि वो दूसरा गुलाम, दूसरा गाइड था कि जिस गाइड को उन्होंने पानी लेने के लिए भेजा था। इमाम मुस्लिम की आंखों से आंसुओं के सावन जारी हो जाते हैं कि इमाम मुस्लिम सोचते हैं अब न यहाँ पानी है, अब न यहाँ दाना है, अब न गाइड है, न साथ जाने वाले हैं, अब न मैं जिंदा रहूंगा लेकिन और न ही मेरे ये दो बच्चे जिंदा रहेंगे। इसी सहरा में हम तीनों की भी कब्रें बन जाएंगी इसी तरह से जैसे इन दोनों गुलामों की बन गई है। लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था, अल्लाह को कुछ और मंजूर था। इमाम मुस्लिम थोड़ा सा जब आगे बढ़े तो देखा कि चिड़िया चहचहा रही हैं, चिड़िया कहीं जा रही हैं। इमाम मुस्लिम ने जब चिड़ियों को देखा कहा जरूर इस तरफ कहीं पर पानी होगा, जरूर इस तरफ कहीं पर दरख्त होंगे। उस सहरा में दरख्त को ढूंढते हुए, पानी को ढूंढते हुए उन्हीं चिड़ियों की गाइड के मुताबिक इमाम मुस्लिम आगे बढ़ते चले गए। तारीख बताती है जहां पर वो चिड़िया उतरी इमाम मुस्लिम वहां पहुंचे, देखा कि पानी का एक चश्मा जारी है, करीब में एक दरख्त भी है। इमाम मुस्लिम खुश हो गए, अपनी जिंदगी की खुशी, अपने दोनों बच्चों की जिंदगी की खुशी। उन्हें क्या पता था जिन बच्चों की खुशी इस वक्त वो मना रहे हैं उन्हीं बच्चों की गर्दनें कूफा के दरबार में काट के पहुंचाई जाएंगी। इमाम मुस्लिम अलैहिस्सलाम दोनों बच्चों के पास दौड़ कर जाते हैं। बच्चों की हालत बड़ी ही नहीं, बड़ी ही कमजोर, बड़ी ही शिद्दत भरी अंदाज में वो कमजोरी की हालत में थे। दोनों बच्चों को लेकर के ऊंट के कजावे को पकड़ करके इमाम मुस्लिम उस चश्मे की तरफ पहुंचे। तारीख बताती है कि वो एक दरख्त के नीचे इमाम मुस्लिम ने दोनों बच्चों को बिठाया, पानी लेकर के आए, पानी की छींट मुंह में थी, बच्चों को सांस आई, पानी पिलाया, बच्चों को पानी पी करके बच्चों के जिस्म में कुछ कुव्वत आई। 3 दिन तक ठहरे रहे। तारीख बताती है 3 दिन इमाम मुस्लिम ठहरे रहे उसी मकाम पर। 3 दिन के बाद एक काफिला आया जो काफिला मदीने की तरफ जा रहा था। इमाम मुस्लिम ने उस काफिले को रोका और कहा कि तुम कहाँ जा रहे हो? काफिले वालों ने कहा हम मदीने शरीफ जा रहे हैं, हम आका के दरबार में जा रहे हैं, हम मौला के दरबार में जा रहे हैं। इमाम मुस्लिम ने कहा जा रहे हो, मेरा एक काम कर दोगे? कहा क्या काम है? काम ये है कि ये एक खत देना चाहता हूँ, वो खत जाकर मेरे भाई हुसैन को दे देना और कह देना ये खत तुम्हारे भाई मुस्लिम ने तुम्हें भेजा है। हजरत मुस्लिम के खत को वो काफिले वाले लेकर मदीने शरीफ पहुंचे। इमाम हुसैन के पास जब ये खत पहुंचा है, इमाम हुसैन ने उस खत को खोला। उस खत में लिखा था कि ऐ हुसैन हमारे दोनों जो गुलाम थे, जो गाइड थे, वो मर गए। एक गाइड का कुछ पता नहीं है। बच्चों का हाल ये है कि प्यास और भूख की शिद्दत से करीब था कि वो मर जाते, लेकिन पानी का एक चश्मा मिल गया जिसके जरिए वो अभी जिंदा और ताबिंदा है। हम चाहते हैं, हमारा दिल बड़ा घबराता है, मुझे लगता है कि कुछ ठीक नहीं होने वाला, कुछ अच्छा नहीं होने वाला। ऐ हुसैन मुझे इजाजत दे दीजिए, मैं मदीने वापस आना चाहता हूँ। इमाम मुस्लिम का खत इमाम हुसैन ने पढ़ा, पढ़ करके इमाम मुस्लिम का खत इमाम हुसैन ने उसी खत के दूसरी जानिब इमाम हुसैन ने सिर्फ एक जुमला लिखा। वो जुमला आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। हुसैन ने लिखा कि ऐ मुस्लिम तुम्हें करबला जाना ही होगा, तुम्हें करबला जाना ही होगा। अब तारीख बताती है ये जुमला बड़ा अजीब जुमला है, बड़ा अजीब जुमला है। ना हुसैन ने ये लिखा कि ऐ इमाम मुस्लिम तुम वापस आ जाओ, ना ये लिखा कि कूफा में तुम्हें क्या क्या करना है। सिर्फ इतना लिख दिया कि ऐ मुस्लिम तुम्हें जाना ही होगा, ऐ मुस्लिम तुम्हें कूफा जाना ही होगा, तुम्हें अपने 2 बच्चों को कुर्बान करना ही होगा, तुम्हें अपनी गर्दन कटानी ही होगी, तुम्हें कूफा वालों का जुल्म और सितम बर्दाश्त करना ही
اس لیے کہ جب تک صبر نہیں کرو گے تب تک رسول اللہ کی امت بچ کیسے سکتی ہے، اسلام بچ کیسے سکتا ہے، شریعت بچ کیسے سکتی ہے، حقیقت بچ کیسے سکتی ہے، معرفت بچ کیسے سکتی ہے۔ تاریخ بتاتی ہے وہ خط امام مسلم کو ملا، امام مسلم نے اس خط کو پڑھا، آنکھوں میں آنسوؤں کے ساون بھر کے اس کو اپنے ماتھے پر لگایا اور کہا بھائی جو حکم ہے وہ حکم میری سر آنکھوں پر، چل دیے کوفہ کی طرف۔ جب کوفہ پہنچے تاریخ بتاتی ہے الگ الگ روایات ہیں، تقریباً 10,000 لوگوں نے امام مسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، اور دوسری روایات میں اور کثیر تعداد لکھی ہوئی ہے۔ کوفہ والے ایسا لگتا تھا امام مسلم پر جان نثار کر دیں گے، لیکن ادھر یہ معاملہ چل رہا تھا، ادھر امام مسلم پہنچے تھے، ادھر یزید کے پاس خبر پہنچ گئی تھی کہ کوفہ کا جو گورنر ہے وہ اہل بیت کے لیے نرم مزاج رکھتا ہے، اہل بیت کے لیے نرم مزاج رکھتا ہے، وہ سختی نہیں کرتا۔ امام مسلم کوفہ میں داخل ہو چکے لیکن اس نے کوئی سختی